नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे प्यारे सामाईन, हमने पिछली नशिस्त में दूसरे पारे के तीसरे रुकू की आयत 157 तक तिलावत की थी, 157 तक। आज हम 158 158 से शुरू करते हैं। इन्ना सफ़ा वल मरवा, बेशक सफ़ा और मरवा मिन शाइरिल्लाह के अल्लाह की निशानियाँ हैं। फ़मन हज्जल बैता, पस जो हज करे खाना काबा का, अव तमरा या उम्रा करे, फ़ला जुनाहा अलैहि, तो इस पर कोई हर्ज नहीं है, अन यतवफ़ा बिहिमा, कि वो तवाफ़ करे इन दोनों का। वमन ततव्वअ खैरा, और जो खुशी से करे कोई भी नेकी, फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, तो बेशक अल्लाह कदरदान जानने वाला है। अल्लाह ताला ने इस आयत में शाइरिल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, यानी अल्लाह ताला की निशान या निशानियाँ। अल्लाह की निशानियों से मुराद ये है कि दीन की निशानियाँ, ख्वाह वो मकानात हों जैसे काबा, अरफा, मुज़दलिफ़ा वग़ैरह, सफ़ा मरवा, मिना, मसाजिद, या कुछ ऐसे मखसूस मौक़े या दिन जैसे रमज़ान, ईद फ़ितर, ईद उल अज़हा, जुमा, अयाम तशरीक़। दूसरे अलामात जैसे अज़ान, नमाज बाजमात अदा करना, नमाज ईदैन वग़ैरह, ये सब अल्लाह ताला की निशानियाँ यानी दीन की निशानियाँ हैं। सफ़ा मरवा मक्का मुकरमा के दो पहाड़ हैं जो खाना काबा के करीब वाक़ हैं। हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इन दोनों पहाड़ों के करीब इस मकाम पर जहाँ ज़मज़म है बाहुक्म इलाही सकूनत इख्तियार फरमाई। इस वक्त ये मकाम बिल्कुल बयाबान था, यहाँ पर ना कोई सब्ज़ा, ना कोई पानी, ना कोई खाने पीने का सामान था। अल्लाह की रज़ा के लिए इन मकबूल बंदों ने सब्र किया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा प्यास की हालत में जब उनकी जान बिलबिली की हालत हुई तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम बेताब होकर कोहे सफ़ा पर तशरीफ़ ले गई। वहाँ भी पानी ना पाया तो नीचे उतरकर मैदान में दौड़ती हुई मरवा तक पहुँची। इस तरह उन्होंने 7 मरतबा इस सफ़ा मरवा की गर्दिश की तो अल्लाह ताला ने इन्नल्लाह मअस साबिरीन का जलवा इस तरह ज़ाहिर किया कि गैब से एक चश्मा ज़मज़म नमूदार हुआ। इनके सब्र और इखलास की बरकत से उन दोनों पहाड़ों के दरमियान दौड़ने वालों को मकबूल बारगाह किया। इन दोनों जगहों को दुआ की जगह बनाया। अल्लाह ताला कहता है कि ये मेरी निशानियाँ हैं। फिर अल्लाह फरमाता है फ़मन हज्जल बैता अव तमरा फ़ला जुनाहा अलैहि अन यतवफ़ा बिहिमा, तो इसके घर का हज या उम्रा करे और इस पर कुछ गुनाह नहीं है कि इन दोनों के फेरे करे। यानी अल्लाह ताला ने सफ़ा मरवा को जो है एक रुकन, उसकी सही को एक रुकन बना दिया हज और उम्रे के दौरान। लेकिन ये यतवफ़ा बिहिमा, इन दोनों के फेरे करे, इसका शान नुज़ूल ये है कि ज़माना जाहिलियत में सफ़ा और मरवा पर दो बुत रखे होते थे। सफ़ा पर जो बुत था उसका नाम था असाफ और जो मरवा था उसका नाम था नाइला। कुफ़ार जब सफ़ा मरवा के दरमियान सही करते थे तो उन बुतों पर ताज़ीमन हाथ भी फेरते थे। तो अहद इस्लाम में चूँकि ये बुत तोड़ दिए गए थे लेकिन वो ये मुशरिकाना फ़ेल करने से बाज नहीं आते थे। इस तरह मुसलमानों को सफ़ा मरवा के दरमियान सही करना थोड़ा सा मायूब नज़र आने लगा। वो समझने लगे कि यहाँ पर बुत होते थे, हम यहाँ पर जो है सही कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी तसल्ली के लिए ये आयत यहाँ नाजिल फरमाई कि कुछ गुनाह नहीं है उन पर कि वो इन दोनों के फेरे करें। यानी आपकी नीयत तो साफ़ है, आप सफ़ा मरवा की सही करें तो, लेकिन आपकी नीयत साफ़ है, इस पर अल्लाह ताला आप लोगों को कोई भी गुनाह नहीं देंगे। क्योंकि खाना काबा में भी तो बुत रखे होते थे लेकिन वो अहद इस्लाम में वो बुत तोड़ दिए गए और उसका तवाफ़ यूं ही जारी रहा। इसी तरह सफ़ा मरवा पे भी जो बुत रखे हुए थे वो भी हटा दिए गए लेकिन उसकी सही जारी रही और एक हज उम्रे का रुकन बन गया। हदीस से साबित है कि सफ़ा मरवा की सही तर्क करने वाला हज उम्रे के दरमियान उसको जो है वो दम पड़ जाता है, यानी कुर्बानी देना उस पर वाजिब हो जाती है। अल्लाह ताला ने इन सही करने के रुकन को वाजिब कर दिया और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की इस कोशिश को मकबूल बनाया। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना, बेशक वो लोग जो छुपाते हैं, मा अंज़लना, जो नाजिल किया है हमने, मिनल बय्यिनाति, खुली निशानियों में से, वल हुदा और हिदायत, मिन बादी मा बय्यन्नाहु, उसके बाद कि हमने वाज़े कर दिया, लिन्नासी फ़िल किताबी, लोगों के लिए किताब में, उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु,
یہی لوگ ہیں کہ لعنت کرتا ہے اللہ ان پر، وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور لعنت کرتے ہیں ان پر لعنت کرنے والے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی سخت بات یہاں پہ بیان کر دی ہے کہ جو لوگ میری اتنی واضح اور کھلی نشانیوں کو چھپاتے ہیں، یعنی کہ یہودیوں کے علماء اور یہود جو اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی تمام باتوں کو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں کو اور ان کی نبوت کو جو چھپاتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ ان پر لعنت کرتا ہے اور لعنت کرتے ہیں۔ لعنت کرنے والے سے مراد یہ ہے کہ اللہ مومنین اور ملائکہ اور اللہ، یعنی کہ وہ بھی لعنت کرتے ہیں، اور ایک اور قول یہ ہے کہ تمام بندے اللہ کے وہ بھی ان پر لعنت کرتے ہیں۔ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے بچائے۔ الذین تابوا، سوائے وہ لوگ کہ جنہوں نے توبہ کی، واصلحوا، اور اصلاح کی، وبینوا، اور واضح کر دیا، فاولئک اتوب علیہم، پس یہی لوگ ہیں کہ میں معاف کرتا ہوں انہیں، وانا التواب الرحیم، اور میں معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہوں۔ تو پھر اللہ یہاں پر فرما دیتے ہیں کہ یہی لوگ ہیں جنہیں میں معاف کرتا ہوں، جنہوں نے یہ سب کچھ کرنے کے بعد سچے دل سے توبہ کی اور اپنی اصلاح کی، تو میں انہیں ضرور معاف کروں گا، بے شک میں معاف کرنے والا اور میں ہی رحم کرنے والا ہوں۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جو کافر ہوئے، وماتوا وہم کفارا، اور وہ مر گئے کفر میں ہی، اولئک علیہم، یہی لوگ ہیں ان پر لعنت اللہ، کہ لعنت ہے اللہ کی، والملائکۃ، اور فرشتوں کی، والناس اجمعین، اور تمام لوگوں کی۔ اب یہاں پہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کافر ہوئے ان پر لعنت ہے، کہ مومن تو کافروں پر لعنت کریں گے ہی، لیکن قیامت کے دن کفار بھی ایک دوسرے پر لعنت کر رہے ہوں گے۔ اب آگے اللہ فرماتے ہیں کہ لعنت ہے ان لوگوں پر جو کفر میں ہی مر گئے، یعنی کہ کتنی سخت بات کہ کفر میں ہی، اپنے گناہوں میں ہی، اپنی ہی انا میں مر جانا، تو اس پر اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی بھی ہے اور تمام لوگوں کی بھی ہے۔ لیکن مسئلہ میں آپ کو یہاں پر ایک بتاتی چلوں کہ گناہگار مسلمان پر لعنت کرنا جائز نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں بندہ اتنا گناہگار تھا تو ہم اس پر لعنت کریں گے، یہ نہیں، اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، ہمیں اس چیز سے باز رہنا چاہیے۔ خالدین فیہا، ہمیشہ رہیں گے اس میں، لا یخفف عنہم العذاب، نہ ہلکا کیا جائے گا ان پر سے عذاب، ولا ہم ینظرون، اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ فرما رہے ہیں کہ کافر جو لوگ کفر میں ہی مر گئے ان پر لعنت ہے اللہ کی، اور وہ جہنم میں جائیں گے اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، ان پر سے بالکل بھی عذاب ہلکا نہ ہوگا، نہ ان کے ساتھ کوئی کسی بھی قسم کی مہلت کی جائے گی۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اور معبود تمہارا ایک ہی معبود ہے، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی بھی عبادت کے لائق سوائے اس کے، الرحمن الرحیم، نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ کفار نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ آپ اپنے رب کی شان و صفت بیان فرمائیے۔ اس پر یہ آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی اور انہیں بتا دیا کہ معبود صرف ایک ہی ہے، نہ اس کے جیسا کوئی ہے، نہ وہ کسی کے جیسا ہے، نہ کوئی مثال ہے اس کی، نہ اس کا کوئی شریک ہے، وہ اکیلا ہے، وہ اپنے کاموں میں بالکل تنہا ہے، وہ اپنی ذات میں اکیلا ہے، کوئی اس کے جیسا نہیں، اپنی صفات میں وہ یگانہ ہے، اس کی کوئی شبیہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میں بالکل اکیلا ہوں، میں نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہوں، میرے جیسا کوئی نہیں، میرے جیسا کوئی شفیق نہیں، کوئی مہربان نہیں، کوئی رحم کرنے والا نہیں، کوئی خالق نہیں، کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، میرے جیسا کوئی معاف کرنے والا نہیں، کوئی رزق دینے والا نہیں۔ اللہ بالکل اکیلا ہے، اپنی شان میں بھی، اپنی صفات میں بھی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے دوسرے پارے کا تیسرا رکوع مکمل ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔